जानो तो सही में वेलकम बैक। दोस्तों, पूरी दुनिया में तकरीबन 6,70,000 से जायद आइलैंड मौजूद हैं। आगे बढ़ने से पहले हम आइलैंड की डेफिनेशन जान लेते हैं। जमीन का ऐसा टुकड़ा जिसके चारों तरफ पानी हो उसको जजीरा या आइलैंड कहते हैं। पूरी दुनिया में सबसे पहले नंबर पर नॉर्वे है जिसमें 2,39,057 आइलैंड मौजूद हैं। इसके बाद स्वीडन जिसमें तकरीबन 2,21,831 आइलैंड पाए जाते हैं। इसके बाद कनाडा में 52,455, फिनलैंड में 40,000, यूएस में 18,617, इंडोनेशिया में 17,508 और ऑस्ट्रेलिया में 8,222 के करीब आइलैंड पाए जाते हैं। दोस्तों, दुनिया में 8 बिलियन से ज्यादा लोग रहते हैं। इनमें से 730 मिलियन से ज्यादा लोग झीलों और समुद्रों में परमानेंट तौर पर 11,000 से ज्यादा जजायर पर रहते हैं। ये 11,000 जजीरे यानी आइलैंड बहुत सी शेप और साइज में आते हैं। इनमें से कुछ ऐसे आइलैंड हैं जो अपनी कंट्री में आसानी के साथ मिलजुल सकते हैं, जबकि कुछ इतने दूर दराज मुकामात में हैं कि जमीन से इनका राब्ता बिल्कुल ही कट हो जाता है और ये अपने रहायशियों को मुकम्मल तन्हाई का शिकार कर देते हैं। कई किलोमीटर का फासला तय करके इन पर बसने वाले लोग जमीन से अपना नाता जोड़ते हैं। दोस्तों, पाकिस्तान में टोटल 12 आइलैंड पाए जाते हैं, जिनमें अस्तोला, मालान, जलजला को और चरना आइलैंड बलोचिस्तान की कोस्ट यानी बलोचिस्तान के साथ लगने वाले समंदर के साहल में पाए जाते हैं, जबकि बाबा आइलैंड, बुद्धू, भंदल, क्लिफ्टन ऑस्ट्रोक्स, मनवरा, शमस्पीर, हॉक्स बे और बोखर समेत और भी बहुत छोटे जजायर मौजूद हैं जो कराची की तरफ पाए जाते हैं, लेकिन ऑफिशियल तौर पर 12 जजायर रिकॉर्ड में हैं। दोस्तों, इनमें से सबसे बड़ा आइलैंड अस्तोला आइलैंड है जिसको हफ्ते तलान भी कहा जाता है। ये पाकिस्तान के सूबा बलोचिस्तान के डिस्ट्रिक्ट बिस्टी से 25 किलोमीटर के फासले पर बहिरा अरब में वाक़ है, जिसकी लंबाई तकरीबन 6.7 किलोमीटर और चौड़ाई तकरीबन 2.3 किलोमीटर के लगभग है। अगर हम अस्तोला की हिस्ट्री के बारे में बात करें तो इस आइलैंड का जिक्र ग्रीक यानी यूनानी हिस्टोरियन, फिलोसोफर और मिलिट्री कमांडर अरियान के यहाँ निरकोस के हवाले से मिलता है, जो सिकंदर आजम की फौज में जंगी कश्तियों का लीडर था। 325 यानी 325 कबल मसीह में सिकंदर आजम की फौज अरेबियन सी और पर्शियन गल्फ के साहली इलाकों में महवे सफर थी। इस आइलैंड पर छोटी छोटी पहाड़ियों के 7 सिलसिले हैं, जिसकी वजह से मुकामी बलोची जुबान में इस जजीरे को हिफ्ते तलार यानी 7 पहाड़ियां कहा जाता है और इस जजीरे के पास मुख्तलिफ तरह की समुद्री हयात पाई जाती है। दोस्तों, बायोडाइवर्सिटी को बरकरार रखने की खातिर किए गए इंटरनेशनल MOU की रोशनी में पाकिस्तान ने 2017 में इसे महफूज समुद्री इलाका करार दिया, क्योंकि सर्दियों में दुनिया के बेशतर मुमालिक बलखसूस रशिया से आने वाले मुसाफिर परिंदों का ये महफूज मस्कन भी है, जो यहाँ आकर अंडे भी देते हैं। इस जजीरे को ये इंफरादियत भी हासिल है कि यहाँ मिलने वाले बेशतर प्लांट्स इस कदर नायाब है जो पाकिस्तान तो क्या दुनिया के किसी और खित्ते में भी दस्तयाब नहीं। सन वाइपर, दुनिया का इंतहाई जहरीला सांप, अब सिर्फ इसी इलाके में पाया जाता है। इसी तरह ग्रेटर क्रेस्टेड नामी परिंदा यहाँ कसरत से दस्तयाब है, जबकि दुनिया के दीगर मुमालिक में इसकी तादाद रफ्ता रफ्ता खत्म होने के करीब पहुंच चुकी है। इस तरह दुनिया भर में एक्सटिंक्शन के खतरे से 2-4 सब्ज और हॉक्स बिल कछुए के अंडे देने की जगह भी यहाँ कसरत से मिलती है। रिसर्चर का कहना है कि बहुत से समुद्री परिंदों की अफजाइश में ये आइलैंड मावन यानी मददगार है। यहाँ ज्यादातर घास और झाड़ियां हैं और कोई दरख्त मौजूद नहीं। हुकूमत पाकिस्तान ने यहाँ 1982 में एक टावर तमीर करवाया था जिस पर लाइट लगाई गई थी ताकि आने जाने वाली कश्तियों और बहरी जहाजों को रहनुमाई मिल सके। दोस्तों, इस जजीरे पर सितंबर और मई में मलाह, झींगे और कस्तूरा मछली पकड़ने के लिए आते थे और जून से अगस्त तक यहाँ फिशिंग बिल्कुल नहीं होती, क्योंकि समुद्री लहरें ऊंची रहती हैं, इसलिए ये गैर आबाद सा हो जाता है। दोस्तों, जजीरे के इर्द गिर्द पहाड़ियों की हैयत भी नहायत मुनफरिद और अजीबो गरीब है। इसमें जा बजा कुदरती तौर पर अमल में आई गारें देखने वालों को हैरत में डाल देती हैं, जिनकी बनावट देखकर महसूस होता है जैसे इन्हें किसी माहिर संगीत तराश ने इंतहाई महारत से तराशा हो। यहाँ पर एक कदीम मस्जिद और एक कदीम मंदिर की आसार बताते हैं कि ये इलाका किसी जमाने में हिंदुओं और मुसलमानों का मुकद्दस मुकाम रहा होगा। यहाँ की मस्जिद अगरचा छोटी है, लेकिन देखने वाले इसे बहुत अकीदत और कदर की निगाह से देखते हैं। दोस्तों, बहुत से लोगों का ख्याल है कि इस आइलैंड पर ही दज्जाल उठेगा, इसलिए इस पर बात करने से पहले हम खातमुल मुरसलीन जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सही मुस्लिम की हदीस को डिस्कस करते हैं, जिसको सुनकर आप सही फैसला कर सकते हैं कि क्या वाकई यहाँ से दज्जाल निकलेगा। हजरत फातिमा बिनते कैस बयान करती हैं कि मैंने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मुनादी को सुना, वो
اعلان کر رہا تھا صلاۃ الجامع، میں نماز کے لیے نکلی اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ساتھ مردوں کے پیچھے عورتوں کی صف اول میں ظہر کی نماز ادا کی۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نماز سے فارغ ہو کر ممبر پر بیٹھے، جبکہ اس دن سے پہلے سوائے جمعہ کے کبھی ممبر پر نہیں بیٹھے تھے۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے چہرہ پر اس وقت مسکراہٹ تھی۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا ہر شخص اپنی اپنی جگہ پر بیٹھا رہے۔ اس کے بعد آپ نے فرمایا جانتے ہو میں نے تم کو کیوں جمع کیا ہے؟ انہوں نے عرض کیا اللہ اور اللہ کا رسول ہی جانتا ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا باخدا میں نے تم کو نہ تو مال وغیرہ کی تقسیم کے لیے جمع کیا ہے اور نہ کسی جہاد کی تیاری کے لیے، بس صرف اس بات کے لیے جمع کیا ہے کہ تمیم داری پہلے نصرانی تھا، وہ آیا اور مسلمان ہو گیا اور مجھ سے ایک قصہ بیان کرتا ہے، میں اس سے خوش ہوا، میں چاہتا ہوں کہ تم سے بیان کروں جس سے تم کو میرے اس بیان کی تصدیق ہو جائے گی جو میں نے کبھی دجال کے متعلق تمہارے سامنے ذکر کیا تھا۔ وہ کہتا ہے کہ ایک بڑی کشتی میں میں سوار ہوا جس پر سمندروں میں سفر کیا جاتا ہے، ان کے ساتھ قبیلہ خم اور جسام کے 30 آدمی اور تھے۔ سمندر کا طوفان ایک ماہ تک ان کا تماشا کرتا رہا، آخرکار مغربی جانب ان کو ایک جزیرہ نظر آیا جس کو دیکھ کر وہ بہت مسرور ہوئے اور چھوٹی کشتیوں میں بیٹھ کر اس جزیرہ پر اتر گئے۔ سامنے سے ان کو جانور کی شکل کی ایک چیز دکھائی دی جس کے سارے جسم پر بال ہی بال تھے کہ ان میں اس کے اعضائے مستورہ نظر نہ آتے تھے۔ لوگوں نے اس سے کہا کم بخت تو کیا بلا ہے؟ وہ بولی میں دجال کی جاسوس ہوں، چلو اس گرجے میں وہاں ایک شخص ہے جو تمہاری خبروں کا مشتاق ہے۔ یہ کہتے ہیں کہ جب اس نے ایک آدمی کا ذکر کیا تو اب ہم کو ڈر لگا کہیں وہ کوئی جن نہ ہو۔ ہم لپک کر گرجے میں پہنچے تو ہم نے ایک بڑا کوئی ہیکل شخص دیکھا، اس سے قبل ہم نے ویسا کوئی شخص نہیں دیکھا تھا۔ اس کے ہاتھ گردن سے ملا کر اور اس کے پیر گھٹنوں سے لے کر ٹخنوں تک لوہے کی زنجیروں سے نہایت مضبوطی سے جکڑے ہوئے تھے۔ ہم نے کہا تیرا ناس ہو تو کون ہے؟ وہ بولا تم کو میرا پتہ کچھ نہ کچھ لگ ہی گیا ہے، اب تم بتاؤ تم کون ہو؟ انہوں نے کہا ہم عرب کے باشندے ہیں، ہم ایک بڑی کشتی میں سفر کر رہے تھے، سمندر میں طوفان آیا اور ایک ماہ تک رہا، اس کے بعد ہم اس جزیرہ میں آئے تو یہاں پر ہماری نظر ایک جانور پر پڑی جس کے تمام جسم پر بال ہی بال تھے۔ اس نے کہا میں جساسا یعنی جاسوس ہوں، چلو اس شخص کی طرف جو اس گرجے میں ہے، اس لیے ہم جلدی جلدی تیرے پاس آ گئے۔ اس نے کہا مجھے یہ بتاؤ کہ ویسان یعنی شام میں ایک بستی کا نام ہے، اس کی کھجوروں میں پھل آتا ہے یا نہیں؟ ہم نے کہا ہاں آتا ہے۔ اس نے کہا وہ وقت قریب ہے جب اس میں پھل نہ آئے۔ پھر اس نے پوچھا اچھا بحیرہ تبریہ کے متعلق بتاؤ، اس میں پانی آتا ہے یا نہیں؟ ہم نے کہا بہت ہے۔ اس نے کہا وہ زمانہ قریب ہے جب اس میں پانی نہ رہے گا۔ پھر اس نے پوچھا زگر شام میں ایک بستی کا نام ہے، اس کے چشمہ کے متعلق بتاؤ، اس میں پانی ہے یا نہیں؟ اور اس بستی والے اپنے کھیتوں کو اس کا پانی دیتے ہیں یا نہیں؟ ہم نے کہا اس میں بھی بہت پانی ہے، بستی والے اسی کے پانی سے اپنے کھیتوں کو سیراب کرتے ہیں۔ پھر اس نے کہا اچھا نبی الامین کا کچھ حال سناؤ۔ ہم نے کہا وہ مکہ سے ہجرت کر کے مدینہ تشریف لے آئے ہیں۔ اس نے پوچھا کیا عرب کے لوگوں نے ان کے ساتھ جنگ کی ہے؟ ہم نے کہا ہاں۔ اس نے پوچھا اچھا پھر کیا نتیجہ رہا؟ ہم نے بتایا کہ وہ اپنے گردنواں پر تو غالب آ چکے ہیں اور لوگ ان کی اطاعت قبول کر چکے ہیں۔ اس نے کہا سن لو، ان کے حق میں یہی بہتر تھا کہ ان کی اطاعت کر لیں۔ نبی آخر الزمان کی واسط کی خبر سن کر اس نے مارے خوشی کے چھلانگ لگائی۔ اور اب میں تم کو اپنے متعلق بتاتا ہوں، میں مسیح دجال ہوں اور وہ وقت قریب ہے جب مجھ کو یہاں سے باہر نکلنے کی اجازت مل جائے گی۔ میں باہر نکل کر تمام زمین میں گھوم جاؤں گا اور 40 دن کے اندر اندر کوئی بستی ایسی نہ رہ جائے گی جس میں داخل نہ ہوں بجز مکہ اور طیبہ کے، کہ ان دونوں مقامات میں میرا داخلہ ممنوع ہے۔ جب ان دونوں میں سے کسی بستی میں داخل ہونے کا ارادہ کروں گا اس وقت ایک فرشتہ ہاتھ میں ننگی تلوار لیے سامنے آ کر مجھے داخل ہونے سے روک دے گا، اور ان مقامات کے جتنے راستے ہیں ان سب پر فرشتے ہوں گے جو ان کی حفاظت کر رہے ہوں گے۔ فاطمہ بنت قیس کہتی ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اپنی لکڑی منبر پر مار کر فرمایا کہ وہ طیبہ یہی مدینہ ہے۔ یہ جملہ 3 بار فرمایا، دیکھو کیا یہی بات میں نے تم سے بیان نہیں کی تھی؟ لوگوں نے کہا جی ہاں آپ نے بیان فرمائی تھی۔ اس کے بعد آپ نے فرمایا دیکھو وہ بحر شام یا بحر یمن بلکہ مشرق کی جانب ہے، اور اسی طرف ہاتھ سے اشارہ فرمایا۔ دوستو اس اشارے کی بیس پر لوگوں کا خیال ہے کہ یہ استولا آئلینڈ وہی جگہ ہو سکتی ہے جہاں سے دجال نمودار ہوگا۔ دوستو اور بھی حدیث کی روشنی میں کسی خاص جگہ کو دجال کے ظہور کے لیے مختص نہیں کیا گیا، البتہ 4 مقامات میں بظاہر تضاد معلوم ہونے کی صورت میں اس کی امپلیمنٹیشن یوں بیان کی گئی ہے کہ دجال کا خروج سب سے پہلے شام اور عراق کے درمیان گھاٹی سے ہوگا، مگر اس وقت اس کی شہرت نہ ہوگی۔ اس کے اوان و نثار یعنی مددگار یہودیہ گاؤں میں اس کے منصر ہوں گے، وہ وہاں جائے گا اور ان کو ساتھ لے کر پہلا پڑاؤ خوضو کرمان میں کرے گا۔ پھر مسلمانوں کے خلاف اس کا خروج
खुरासान से होगा। हदीस से साबित है कि दज्जाल का ज़हूर मशरिक से होगा और ऐसी जगह से होगा जहां से वो पूरे मशरिक वस्ता को मुतासिर कर सके। इसके अलावा इसकी रिहाइश की जगह मुनफरिद होगी। तो इन तमाम निशानियों के सबब लोग एक जजीरे को दज्जाल के जजीरे के नाम से पुकारते हैं, जिसका नाम सक्त्री है। जी हाँ, सक्त्री आइलैंड। दोस्तों, सिर्फ यही नहीं, इस जजीरे का उर्फी नाम गालापागोस ऑफ अरब है। इसे एलियन आइलैंड भी कहा जाता है। सक्त्री आइलैंड के शुमाल में यमन है तो मगरब में अफ्रीकी मुल्क सोमालिया वाक़ है। जनूब में बहरे हिंद है तो शुमाल मगरब में दुनिया की अहम तरीन तजारती गुजरगाह है। ये जजीरा हकीकत में अफ्रीका का हिस्सा था, मगर 50 लाख साल कबल दुनिया के तमाम बराज़मों से जुदा हो गया। तो माय डियर फ्रेंड्स, ये कहना बिल्कुल सही नहीं कि अस्तोला से ही दज्जाल उठेगा। अब अगर हम अस्तोला आइलैंड पर हुकूमत पाकिस्तान की जानब से लगाई जाने वाली पाबंदियों की बात करें तो व्हील, शार्क्स, कछुए और परिंदों समेत ऐसे तमाम जानदारों का शिकार या उन्हें जाल में फंसाकर पकड़ना मना है जिनकी नस्लों को मादूमी का खतरा लाहक है। जजीरे पर किसी भी किस्म की आर्जी या परमानेंट कंस्ट्रक्शन की इजाजत नहीं है। मुतलका हुक्काम से इजाजत के बगैर यहाँ क्याम नहीं किया जा सकता। अस्तोला पर कानून नाफिज करने वाले अदारों के अलावा किसी को भी हथियार ले जाने की इजाजत नहीं। हुक्काम से इजाजत के बगैर जजीरे पर स्कूबा डाइविंग, ज़ेरे आब तैराकी, क्लिफ डाइविंग, जेट स्कीइंग, बोटिंग, सर्फिंग या फिशिंग की इजाजत बिल्कुल नहीं है। दोस्तों, उम्मीद करता हूँ कि आपको ये वीडियो बहुत पसंद आई होगी। वीडियो को लाइक करके शेयर जरूर करें और चैनल को भी सब्सक्राइब कर दें और उन लोगों का ख्याल जरूर रखा करें जिनका इस दुनिया में ख्याल रखने वाला कोई नहीं। अल्लाह हाफिज।